वालेकुम, आप देख रहे हैं के न्यूज़ HD। मैं हूं कुदसिया शौकत। खबर शामिल करते हैं जड़ावाला से। मौजू दानाबाद में वापटा की नाअहली एक और बिनते हवा की जान ले गई। मोहम्मद इसहाक की बेटी सुरैया बीवी बिजली की लटकी तारों से झूल गई और खालके हकीकी से जा मिली। मजीद तफसीलात जानते हैं मोहम्मद रिजवान आजिज की इस रिपोर्ट में। जी रिजवान। नाजरीन, के न्यूज़ HD के साथ मैं हूं मोहम्मद रिजवान आजिज़ और मैं इस वक्त मौजूद हूं ज़िला फैसलाबाद के एक गांव मौसादानाबाद में। यहां पर फेस्को जड़ावाला और एक्सिन जड़ावाला की नाअहली का मुंह बोलता सबूत है ये गांव। इस गांव में झूलती हुई तारें, इस गांव में होने वाले रोज़ बरोज़ हादसात जिनमें बहुत से लोग अपनी जान की बाजी हार चुके हैं और काफ़ी लोग, दर्जनों की तादाद में ऐसे लोग हैं जो मुस्तकिल तौर पर माजूर हो चुके हैं। लेकिन फेस्को जड़ावाला के कान तक जूं तक नहीं रेंगी। अभी 2 ही दिन पहले की बात है, यहाँ पर बिल्कुल इसी जगह पर जहाँ पर हम मौजूद हैं, इसी जगह पे, यहाँ मेरे पीछे आपको कैमरामैन मेरे सामने आपको दिखाएगा, इस तरफ यहाँ पे मौसादानाबाद में एक बच्ची जो है वो छत पे अपने छत की लिपाई कर रही थी और यहाँ पे झूलने वाली हाई वोल्टेज तारें जो हैं उस बच्ची की जानलेवा। उस बिल्कुल यही वो जगह है जहाँ पर ये अंदोहनाक अफसोसनाक वाक़या पेश आया है और अभी तक 2 दिन हो चुके हैं, लेकिन जो फेस्को जड़ावाला है, एक्सियन जड़ावाला है, उनके कान तक जूं तक नहीं रेंगी। अभी तक वो लवाहिकीन के पास, ये जो गम में डूबा हुआ ख़ानदान है, इनके पास अफसोस के चंद बोल अदा करने भी नहीं आए। एक्सियन जड़ावाला, आपको चाहिए कि आप, ये इलाका आपका है, यहाँ पर जितनी भी ज़रूरियात हैं उसका ख्याल रखो। क्या यहाँ के लोग इंसान नहीं हैं? क्या यहाँ पे तुम्हारा हक़ नहीं बनता यहाँ के लोगों को सहूलियात देना? इस तरफ खुदारा होश के नाखन लो और इस तरफ आके तवज्जो दो। यहाँ पर हमारे साथ मौजूद लोग हैं, इस गांव के लोग मौजूद हैं, हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि यहाँ पे असल में हुआ क्या था और ये वाक़या कैसे हुआ है। क्या वापडा ने कभी इस तरफ तवज्जो दी है? क्या इस गांव में जो वापडा की कारकर्दगी वो तसल्ली बख्श है या नहीं? मज़ीद हम यहाँ पे लोगों से जानने की कोशिश करते हैं। जी, आप उस वक़्ए के दिन यहाँ मौजूद थे? यस सर, मैं उस वक़्ए के बाद यहाँ मौजूद था। मैं गुज़र रहा था यहाँ से, तो जब मैं गुज़र रहा था तो मुझे ये पता चला कि वो जो मेरी बहन है उसको उधर रेत में उन लोगों ने दबाया हुआ था और उसकी हालत इतनी उस वक्त शदीद ख़तरे की हालत में थी कि बचना उसका मुश्किल था। तो फिर लोगों से मालूम हुआ, जो बच्चियाँ उसके साथ थी, तो उन्होंने बताया कि वो बच्ची घर से आई है, उसने देखना चाहा कि ये मेरी छत की लिपाई मुकम्मल हुई है कि नहीं हुई। उसकी दूसरी कज़न जो थी वो ऊपर छत के मौजूद थी, तो वो देखने के लिए चढ़ी है। तो जो ही चढ़ी है तो ये जो 11 kV की वोल्टेज की तार गुजर रही, उसने उस बच्ची को कैच कर लिया और सड़क पे मारा। इसी वजह से उस बच्ची की डेथ हो गई। तो अलमिया ये है हमारे गांव का कि ये 5वां और 6ठा वाक़या है हमारे गांव में इसी जगह का। ये देखिए कि ये भाई नसार थे, एक दिन बच्चियां यहाँ लगी हुई थी, इन्होंने बचाते बचाते उन बच्चियों को इन्होंने अपने बाजू से मजबूर हो चुके हैं। अब इनका बाजू कभी ठीक नहीं हो सकता। ये छोड़े आप हमारे गाँव के बाकी दर्जनों ऐसे आप देख सकते खंबे जो कि नीचे से बिल्कुल मुकम्मल तौर पर फारिग हो चुके हैं। ये तारें देखें जो रोड क्रॉसिंग की हैं, कई ट्राले यहाँ से टच होते हैं और उनको आग लग जाती है और एक तो ड्राइवर भी अपनी जान की बाजी इसी वजह से हार चुका है यहीं पे। तो हमारी ये वापडा वालों से, एक्सियन साहब से यही गुजारिश है कि इन मजलूम लोगों की आप आवाज़ बने, आप हमारा साथ दें और इस गांव के जितने भी ये मजलूम हैं इनकी जानों की आप हिफाजत करें। नाज़रीन, ये इस इलाके का वाहिद गांव नहीं है, बल्कि इस पूरे इलाके का ये अलमिया है कि यहाँ पर मौजूद दूसरे जो देहात हैं वहाँ पर भी बिल्कुल ऐसे ही हालात हैं, बिल्कुल सेम हैं। कई देहात ऐसे हैं जहाँ पे इस गांव में तकरीबन 40 साल हो चुके हैं बिजली को आए हुए, लेकिन 40 साल के गुजरने के बावजूद उसके बाद यहाँ पे जो दोबारा खंबे लगाने की जो बात है, दोबारा खंबे लगाने तो दरकनार, यहाँ पे जो तारें हैं उनको मजीद जो है उनकी सेटिंग भी नहीं की जाती। 1981 में लगे थे, तो आप देख ले कितना अर्सा हो चुका है। 1981 में यहाँ पे जो आई है, अब तक यहाँ पे वापडा की तरफ से कोई ख्याल नहीं किया गया, कोई ध्यान नहीं दिया गया। यहाँ लोगों का जोश और खरोश देख सकते हैं। एक्सियन जड़ावाला। आप, मेरे पास और भी लोग मौजूद हैं, हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे। भाई, आप मौजूद थे यहाँ पे ये वाक़या जब हुआ था? गाँव में ही रहते हैं, यहीं पे रहते हैं और ये पहली दफ़ा नहीं हुआ है ऐसा। पहले भी ये कई दफ़ा ऐसा हो चुका है कि जो ये वायर है, तार है बिजली की, इलेक्ट्रिक तार, इससे करंट लोगों को लगा है, जानवरों को लगा है, डंगर हैं जो यहाँ कई डंगर मरे हैं इसी वजह से।
اور ہماری فیسکو جو خواب غفلت میں مدہوش ہے. کئی گھروں کے اوپر سے وائر گزر رہے ہیں اور کبھی کسی نے غور ہی نہیں کیا, کسی نے سوچا ہی نہیں ہے کہ ابھی تو ایک بچی فوت ہوئی ہے, اس سے پہلے کئی جانوں کا نقصان یہاں سے. اب زمیندار ایریا ہے, گنے کا سیزن اب آنے والا ہے, جو روڈ کراسنگ ہو رہی ہے اس کے اوپر وہ تاریں آپ دیکھ رہے ہیں سامنے, وہ کئی دفعہ وہ تار ٹچ ہو کر ٹوٹ چکی ہے. اور ایک ڈرائیور کی بھی جان, ڈرائیور کی بھی کا بھی وہ نقصان ہوا کہ وہ فوت ہو گیا ڈرائیور اسی وجہ سے. تو یہ گورنمنٹ کو, وابڈا کو اس بات پر غور کرنا چاہیے, توجہ کرنی چاہیے. دیہاتی لوگوں کی داد رسی گورنمنٹ کا حق ہے. ہم بھی پاکستانی ہیں. ناظرین یہ اس گاؤں کا مین روڈ ہے اور اس روڈ کے اوپر ہم جہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں, اس روڈ کے اوپر تاریں جو ہیں وہ ایسے ہی جھول رہی ہیں, لیکن وابڈا والے اس طرف کوئی توجہ نہیں دے رہے. بلکہ جب یہ واقعہ ہوا ہے تو وابڈا کی طرف سے پریشر ڈالا جا رہا ہے, ایکسن کی طرف سے پریشر ڈالا جا رہا ہے کہ کسی بھی طرح سے اس معاملے کو دبایا جائے. حالانکہ اسے کرنا یہ چاہیے تھا کہ وہ یہاں پہ آتے, یہاں پہ جو لوگوں کی شکایات ہیں ان کا ازالہ کرتے, وہ سنتے اور یہاں پہ لوگوں کو ریلیف فراہم کرتے. لیکن افسوس, کال کی اس دن تو وہ کہہ رہے تھے کہ سنڈے ہم آ نہیں سکتے, ہمارے گھر میں افسوس, صد افسوس کہ یہاں پہ کبھی وابڈا والوں نے کوئی توجہ کرنے کی کوشش نہیں کی. پاکستان کے باقی اداروں کی طرح جو وابڈا ہے روز بروز تنزلی کا شکار ہوتا جا رہا ہے, اور ہم سب لوگ, میرے سمیت یہ سارے لوگ موجود ہیں, اس گاؤں کے لوگ موجود ہیں, وہ مطالبہ کرتے ہیں ارباب اختیار سے کہ جلد از جلد جتنا جلدی ہو سکے ان کے خلاف جو کارروائی ہے, وابڈا کے خلاف کارروائی ہے, وہ عمل میں لائی جائے. ختم ہو چکے ہیں, جو فارغ التحصیل ہو چکے ہیں, ان کھمبوں کے بھی جو ہے نا وہ نیو لگائے جائیں. آپ دیکھیں, آپ اگر اسکرین شاٹ لیں کیمرے کے ساتھ تو آپ کو ایسے کھمبے دکھاتے ہیں کہ جن کھمبوں میں گاؤں جو ہے صدمے سے دو چار ہے. لیکن ہم نے جا کر عرض کی, لیکن کوئی اعلیٰ حکام, کوئی افسر جو ہے نا ادھر نہیں ہے. فیسکو کا کوئی, وابڈا کا کوئی اہلکار ادھر جو ہے نا ہماری طرف نہیں آیا. آ کر ہماری جو ہے نا وہ محبت کے ساتھ کوئی گفتگو نہیں انہوں نے کی. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم یہ جو ہے نا ختم کر دیں گے, یہ آپ کا احتجاج جو ہے نا انشاءاللہ ہم جو ہے ریکارڈ کریں گے. لیکن نہیں, انہوں نے ایسا نہیں کیا. ہماری اعلیٰ حکام سے, وزیر اعلیٰ بزدار صاحب سے, وزیر اعظم جو عمران خان صاحب جو کہتے ہیں کہ مدینہ کی ریاست میں غریب کو جو ہے نا وہ حق حاصل تھا, لیکن اس مدینہ کی ریاست میں غریب بیچارے جو رول رہے ہیں, غریب بیچارے جو ہے مر رہے ہیں, مزدوروں کی جو ہیں وہ بچیاں جو ہیں اس دنیا سے جا رہی ہیں. لیکن انہوں کو اعلیٰ حکام کو کوئی جو ہے نا ایسا مسئلہ درپیش نہیں آ رہا کہ وہ اس طرف جو ہے ہماری غریبوں کی جو ہے پکار سنیں اور ہماری آواز سن کر جو ہے نا ادھر آئیں. لیکن آئے نہیں. ہمارے یہی ہے جو ہے نا سوال ہے اعلیٰ حکام سے کہ مہربانی کر کے آپ ادھر تشریف لائیں اور اس کو جو ہے نا یہ ختم کریں. جی بالکل, مدینہ کی ریاست میں امیر و غریب برابر تھے. محمود و ایاز ایک صف میں کھڑے ہوتے تھے. لیکن یہاں پر اگر جسٹ امیجن کہ ایکسین صاحب کا بیٹا ہو یا بیٹی ہو وہ اس طرح ان تاروں سے جھول جائے تو کیا وہ پورے وابڈا جو فیصلہ آباد جو ڈویژن جڑا والا ہے اس کی پوری مشینری کو ہلا کر رکھ دیں گے. ابھی چند دن پہلے نواز شریف صاحب, پاکستان کے سابقہ وزیر اعظم, وہ بیمار ہوئے ہیں اور پوری ملک کی جو مشینری ہے میڈیکل کے لحاظ سے وہ ساری متحرک ہو گئی ہے. کیا یہ غریب آدمی, یہ جو بچی فوت ہوئی ہے وہ کسی کی بیٹی نہیں تھی؟ کیا وہ کسی کی بہن نہیں تھی؟ کیا اس کے گھر میں کبھی وہ کسی کی ادب کی یونیورسٹی نہیں پڑھنی تھی؟ وہ سب کچھ تھا. آج دل خون کے آنسو ہوتا ہے. میرے ساتھ یہ حالت دیکھتے ہوئے, میرے ساتھ والد محترم موجود ہیں اس بچی کے, ان کی حالت دیکھتے ہوئے میرا دل جو ہے وہ خون کے آنسو ہوتا ہے. ان کی حالت دیکھیں, یہ اس جوان سال بچی کے باپ تھے. ہم ان سے جاننے کی کوشش کریں گے. بابا جی بہت افسوس ہے توڑنے واقعہ, میرا گاڑی اجڑ گیا, بالکل ہی میں ویلا ہو گیا. گورنمنٹ امداد نہیں کرتے, داراں دے کوئی کام نہیں. 5-4 واقعے اتنے ہو گئے نے, وہی میرے براہماں دے ہوئے نے. دیکھ لیں یہ ہمارے ساتھ موجود تھے, اس بچی کے والد تھے. وابڈا جڑا والا, آپ دیکھ سکتے ہیں لوگوں کے اندر جڑا والا, جڑا والا, جڑا والا, وابڈا جڑا والا, وابڈا جڑا والا. یہ لوگوں کا جوش و خروش, آپ جو نفرت ہے لوگوں کی وابڈا کے خلاف وہ آپ کو نظر آ رہی ہے کہ یہ لوگ وابڈا سے کس حد تک